बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आलिया मेरी बचपन की दोस्त और क्लास फेलो थी। वो दो भाइयों की इकलौती बहन थी, इसलिए वो सबकी लाडली थी। उसे सब घर वाले बहुत प्यार करते थे। आलिया इन दिनों कॉलेज में पढ़ती थी जब उसके लिए एक अच्छा रिश्ता आया और उसके माँ बाप ने फौरन हाँ कह दी। उसकी मंगनी कर दी गई और शादी की तारीख 2 माह बाद रखी गई, क्योंकि उसके मंगेतर काशिफ की छुट्टी फिलहाल कम थी। अभी उसकी शादी की तारीख तय हुए 2 दिन हुए थे कि उसकी माँ की तबीयत इतनी खराब हो गई कि उनको अस्पताल दाखिल करवाना पड़ा। उसके बाद से उसकी माँ की तबीयत ठीक होने की बजाय खराब होती गई। काशिफ भी उनके घर अक्सर आता रहता था उसकी माँ की तबीयत पूछने। शादी में 2 हफ्ते रह गए थे और आलिया ने शादी की कोई तैयारी नहीं की थी, बल्कि हर वक्त माँ की खिदमत की, उसकी अयादत की। इस अरसे में काशिफ को आलिया और उसके घर वालों से इतना लगाव हो गया कि जब तक वो उनके घर ना आता उसको चैन नहीं आता था। फिर एक दिन आलिया की माँ की तबीयत इतनी बिगड़ी कि वो दुनिया से रुखसत हो गई। आलिया के लिए बहुत बड़ा सदमा था। उनकी शादी की तारीख बढ़ा दी गई। आलिया माँ की मौत के सदमे से निकल नहीं पा रही थी। वो अक्सर बीमार रहती थी और अब बहुत कमज़ोर दिखाई देती थी। काशिफ एक दिन आलिया के वालिद के पास आया और कहा कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने वालिदैन को शादी की तारीख रखने भेजना चाहता हूँ। हो सकता है माहौल बदलने से आलिया संभल जाए। उसके वालिद मान गए और दोनों की शादी हो गई। काशिफ बहुत मोहब्बत करने वाला और ख्याल रखने वाला शौहर साबित हुआ। उसने आलिया को इतनी मोहब्बत दी कि वह जल्द ही संभल गई। दोनों को एक दूसरे से मुख्तसर अरसे में मोहब्बत हो गई। काशिफ जब काम से आता था पहले अपने माँ बाप के पास कुछ देर बैठता था और फिर आलिया के पास जाता था। एक दिन वो बहुत थका हुआ था, इसलिए आते ही अपने कमरे में चला गया। उसके वालिदैन को ये बात बहुत बुरी लगी तो उन्होंने काशिफ से कहा, बीवी पाँव की जूती होती है, उसको सर पर नहीं बिठाना चाहिए। बीवी की मानोगे तो वो तुम्हारे सर पर चढ़कर नाचेगी। काशिफ पर इन बातों का कोई असर नहीं होता था, क्योंकि वो आलिया से मोहब्बत करता था। अभी शादी को 2 साल गुजर चुके थे, क्योंकि काशिफ का तबादला एक दूसरे शहर में हो गया। काशिफ के तबादले का सुनकर आलिया बहुत परेशान रहती थी। काशिफ के जाने में 2 दिन बाकी थी। जब एक दिन काशिफ ने आलिया से परेशान रहने की वजह पूछी तो वो उसके गले लगकर रोने लगी और कहा, मैं यहाँ अकेली कैसे रहूँगी। तो काशिफ ने कहा, पागल रो क्यों रही हो, मैं तुम्हें साथ लेकर जाऊँगा, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। ये सुनकर आलिया बहुत खुश हुई। आखिर एक दिन वो जाने लगे। उस दिन काशिफ के वालिदैन ने कहा कि आलिया को अपने साथ ना लेकर जाओ, हम यहाँ अकेले होंगे तो हमारा ख्याल कौन रखेगा। वो ये बात काशिफ से पहले भी कह चुके थे, लेकिन काशिफ ने उनकी इस बात पर गौर न किया और आलिया को लेकर चला गया। आलिया और काशिफ 6 माह बाद काशिफ के वालिदैन के घर आते थे। आलिया जब भी आती उनकी बहुत खिदमत करती थी। शादी को 5 साल गुजर गए। एक दिन जब वो लोग वालिदैन से मिलने आए तो काशिफ की अम्मी ने उनको बे औलादी का ताना दिया और कहा, 1 साल इंतज़ार करूँगी, अगर फिर भी औलाद ना हुई तो हम काशिफ की दूसरी शादी कर देंगे। हमारा एक ही बेटा है, हम चाहते हैं हमारे बेटे के बच्चे हों, हमारी नस्ल आगे बढ़े। आलिया ये सुनकर वहाँ से उठकर अपने कमरे में आ गई। काशिफ भी उसके पीछे आया और कहा कि आलिया रो नहीं, अम्मी ऐसे ही कह रही थी। आलिया कहने लगी, कहीं आप सच में दूसरी शादी तो नहीं कर लेंगे, आप मुझे छोड़ तो नहीं देंगे। तब काशिफ ने कहा, ये कैसे हो सकता है, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। आलिया ये सुनकर खुश हो गई। काशिफ के दिल में भी हर शख्स की तरह औलाद की ख्वाहिश थी, इसलिए वो बहुत से आलमों और डॉक्टरों के पास गया, लेकिन कोई हल ना निकला। एक दिन आलिया के अब्बू का फ़ोन आया कि उसके भाई की शादी है, इसलिए इसको 1 हफ्ते पहले आना होगा, क्योंकि सारी शॉपिंग इसको ही करनी है। आलिया ने हामी भर ली। अगली सुबह ऑफिस जाते हुए
کاشف اس کو اپنے ابو کے گھر چھوڑ گیا اور کہا کہ وہ شادی کے دن پہنچ جائے گا۔ 2-3 دن بعد عالیہ اپنے گھر سے کچھ سامان اٹھانے آئی تو دیکھا کاشف کے والدین انہی کے گھر پر آئے ہوئے ہیں۔ کاشف کا رویہ اس کو عجیب لگا لیکن اس نے کچھ نہ کہا۔ عالیہ نے کاشف سے کہا کہ میں نے کچھ شاپنگ کرنی ہے۔ کاشف اس کو شاپنگ پر لے گئے۔ وہاں کاشف نے ایک سوٹ اور کچھ جیولری لی۔ عالیہ خوش ہو گئی کہ یہ اس کے لیے ہے۔ عالیہ نے کہا مجھے یہ سوٹ بہت پسند آیا ہے۔ کاشف نے کہا یہ سوٹ میرے ایک دوست کے لیے ہے، اس کی شادی ہے، وہ غریب ہے، اس لیے میں نے اسے کہا کہ میں لے آؤں گا یہ چیزیں۔ عالیہ خاموش ہو گئی۔ عالیہ کے بھائی کی شادی کے دن بھی کاشف نہ آیا۔ اس کے جیٹھ اور جٹھانی آئے۔ عالیہ نے کاشف کا پوچھا تو انہوں نے کہا کہ آج اس کے دوست کی شادی تھی، وہ کل آئے گا۔ اگلے دن عالیہ نے کاشف کو بارات میں دیکھا تو عالیہ کی جان میں جان آ گئی۔ بارات کے بعد وہ گھر چلا گیا۔ ولیمے پر پھر کاشف آیا، کچھ گھنٹے گزارے اور پھر کہا عالیہ تم ایک ہفتہ اور یہاں رہ لو، پھر میں آ کے تمہیں لے جاؤں گا۔ عالیہ مان گئی۔ عالیہ کے ابو کو کسی نے بتایا کہ آپ کے داماد نے اولاد کی خاطر دوسری شادی کر لی ہے۔ ابو نے عالیہ کو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ 3 دن بعد جب کاشف کو فون ملا رہی تھی تو میرے بھائی نے آ کر مجھ سے فون لے لیا اور بتایا کہ تمہارے شوہر نے اولاد کی خاطر دوسری شادی کر لی ہے۔ عالیہ اپنے آپ میں نہ رہی۔ عالیہ کے ابو نے کہا اب فیصلہ تم نے کرنا ہے کہ تم طلاق لوگی یا اپنی سوکن کے ساتھ رہو گی۔ میں نے کہا میں کاشف کے ساتھ رہوں گی۔ میں نے کاشف کو فون کیا اور پوچھا کہ کیا یہ سچ ہے جو مجھے میرے گھر والے بتا رہے ہیں، تو اس نے کہا ہاں یہ سچ ہے، میرے والدین نے اولاد کے لیے میری دوسری شادی کروا دی ہے، لیکن فکر نہ کرو میں تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ اگلے دن وہ عالیہ کو لے آیا۔ کچھ دن بعد کاشف نے اپنا تبادلہ اپنے والدین کے گھر والے شہر میں کروا دیا۔ عالیہ کے لیے اس نے والدین کے گھر کے ساتھ ایک گھر لے لیا۔ وہ شروع میں عالیہ کے ساتھ رہتا، پھر ایک دن والدین کے گھر گیا تو 1 ہفتے بعد آیا۔ اس گھر میں اس کی دوسری بیوی رہتی تھی۔ اب وہ 2 دن عالیہ کے گھر اور 1 ہفتہ والدین کے گھر رہتا تھا۔ عالیہ خاموش رہتی تھی۔ وہ جب اکیلی ہوتی روتی تھی اور سوچتی تھی کہ اولاد نہ ہونا کتنا بڑا گناہ ہے، اس کی سزا صرف عورت کو کیوں ملتی ہے، حالانکہ اولاد مرد کے نصیب سے ہوتی ہے۔ جب کاشف نے اس کے گھر آتا وہ خوش ہو جاتی اور خوش رکھنے کی ہر ممکن کوشش کرتی، لیکن وہ پھر بھی والدین کے گھر چلا جاتا۔ ایک دن عالیہ کے بھائی کا فون آیا کہ ابو کی طبیعت خراب ہے۔ میں نے کاشف سے کہا تو وہ مجھے گھر چھوڑ آیا اور کہا کہ وہ 2 دن بعد لینے آئے گا۔ 2 دن بعد عالیہ نے فون کیا تو اس نے کہا کہ 3 دن بعد آئے گا۔ 3 دن گزر گئے۔ اس بار عالیہ نے فون کیا تو اس کا نمبر بند تھا۔ اس کے بعد عالیہ کو پتہ چلا کہ وہ شہر چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ اب اس کا نمبر ہمیشہ بند رہتا۔ عالیہ انتظار کرتی رہی لیکن وہ واپس نہ آیا۔ 3 سال گزر گئے۔ اب کاشف کے 2 بیٹے اور 1 بیٹی ہے۔ اس کی فیملی پوری ہو گئی ہے، اس کے بچے جوان ہو گئے ہیں اور عالیہ آج بھی اس کا انتظار کر رہی ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ہماری سٹوری اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا، ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے گا تاکہ مزید ایسی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ اللہ حافظ۔